Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Okay, welcome to कुरान क्लास। आज की कुरान क्लास में हम सबक नंबर 74 पढ़ेंगे और ये सबक हमारी किताब अल्लाह अकबर से है और इस किताब में हम अपने रब के अहकाम को पढ़ते हैं। और आज जो हुक्म पढ़ना है वो है बाब अव्वल में से, और इस बाब का नाम है या इस चैप्टर का नाम है असलम तो लिरब्बिल आलमीन, यानी मैंने अपने आप को अपने रब के सामने झुका दिया। मतलब कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत का हुक्म मैं सुनूंगा उस पर मैं इंशाल्लाह अमल करूंगा। और आज इसका हमने हिस्सा नंबर 10 पढ़ना है। लेकिन हमेशा सबसे पहले अल्लाह का नाम और दुआ, और ये आपने मेरे साथ पढ़ना होता है। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का हमारा प्लान इंशाअल्लाह, आज हम अल्लाह ताला की नेमतों की शुक्रगुजारी के मौजू पर बात करेंगे। शुक्रगुजारी का मतलब है अल्लाह ताला की अता फरमाई गई नेमतों को मानना और उनका एहसास करना, यानी अपने रब की नेमतों की कदर शनासी को शुक्रगुजारी कहते हैं। और ये कदर शनासी 3 तरीकों से होती है, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमतों का शुक्र 3 तरीकों से होता है। कैसे? दिल से, जुबान से और अपने अमल से। यानी सबसे पहले ये कि दिल से अल्लाह ताला की नेमतों को तस्लीम किया जाए, यानी माना जाए। दूसरा, जुबान से इकरार करना और इन नेमतों का शुक्र अदा करना। और तीसरा ये कि अल्लाह ताला की इन नेमतों का सही इस्तेमाल करना, इनका ख्याल रखना, इनको ज़ाया या खराब न करना बल्कि इनकी कदर करना। ये है 3 चीजें, अहम चीजें जो है वो शुक्रगुजारी में आती हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने शुक्रगुजार बंदों को पसंद फरमाते हैं और शुक्रगुजारी पर अपनी नेमतों को और बढ़ा देते हैं। सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 7 में फरमाया गया कि अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा, और अगर नाशुक्री करोगे तो याद रखो कि मेरा अजाब भी सख्त है। यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये वाज़ेह फरमा दिया कि अगर कोई शुक्रगुजारी करेगा तो उसकी नेमतों में इजाफा किया जाएगा। शुक्रगुजारी की आदत में हमें अल्लाह ताला की रजा के साथ साथ और भी कई फायदे हासिल होते हैं। शुक्रगुजार लोग पुरसकून, खुशहाल और सेहतमंद जिंदगी गुजारते हैं और दूसरों के लिए भी अमन और सलामती का बायस बनते हैं। और हमें भी अपने रब का शुक्रगुजार बनना है इंशाअल्लाह। और कैसे शुक्रगुजार बनेंगे हम, इस बात को अच्छे तरीके से समझेंगे और फिर उस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत के शुक्रगुजार बन जाएंगे। अब नेक्स्ट पेज पे जाते हैं और बात को अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। यहां से पढ़ते हैं। शुक्रगुजारी सिर्फ जुबानी मामला या महज अल्फाज नहीं होते, बल्कि शुक्रगुजारी एक फितरी जज्बे और एहसास का नाम है। और वो ये कि जब कोई हमारे साथ भलाई करे, हमें नफा या फायदा पहुंचाए या हमसे अच्छा रवैया इख्तियार करे तो हमारे दिल में इसके लिए एहतराम और मोहब्बत पैदा होती है। और एहसान मंदी के इन्हीं जज्बात के तहत हम इसका शुक्रिया अदा करते हैं। यानी ये हमारी एक फितरत की सच्चाई है कि जो हमारा फायदा करे, जो हमारे साथ भलाई करे, अच्छा सलूक करे, नेकी करे, तो हम उसके एहसानमंद होते हैं और हम उसका शुक्रिया अदा करते हैं। यही रवैया एक सलीमुल फितरत इंसान का रवैया होता है। यानी वो इंसान जिसकी फितरत सलामत होती है, सलीम होती है, सही होती है, उसका यही रवैया होता है कि वो नेकी करने वाले या एहसान करने वाले का शुक्रिया अदा करता है। और किसी के एहसान को झुटलाना या किसी की नेकी या मदद को फरामोश करना एक खिलाफ फितरत अमल है। यानी अगर कोई ऐसा ना करे, अगर किसी के एहसान को झुटलाए और किसी की नेकी से इनकार करे और किसी की मदद को फरामोश करे, कहे कि नहीं तुमने मेरे साथ कोई नेकी नहीं की, तो ये खिलाफ फितरत अमल है। इसका मतलब है कि वो बंदा अपनी फितरत के खिलाफ काम कर रहा है। इसीलिए नाशुक्री करने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाते। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफहूम है कि जो शख्स लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह ताला का भी सही मानों में शुक्रगुजार नहीं बन सकता। यानी यहाँ हमें क्या सबक दिया जा रहा है कि इंसानों में से भी जो हमारे साथ नेकी करें, अच्छाई करें, उनके भी
ان کا بھی شکریہ ہمیں ادا کرنا چاہیے، یعنی ہر نیکی کا جو ہے ہمیں شکر گزاری سے جواب دینا چاہیے۔ اور جو لوگ اور اللہ رب العزت نے تو ہم سب سے زیادہ یعنی احسان اور مدد تو انسان کی رب نے کی ہوتی ہے نا، تو رب کا سب سے زیادہ شکر گزار ہونا چاہیے بندے کو۔ اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں اور ناشکری کرتے ہیں، ان کے لیے سخت سزا کا اعلان سنایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہمیں۔ شکر گزار لوگ ہر حال میں خوش اور پرسکون رہتے ہیں، یعنی ان کے پاس جو بھی ہوتا ہے اس پر وہ شکر ادا کرتے ہیں اور خوش رہتے ہیں، پرسکون رہتے ہیں، جبکہ ناشکری میں مبتلا لوگ ہمیشہ اپنے حال پر ملال اور افسوس کرتے رہتے ہیں، یعنی وہ اپنے ہر چیز کا رونا ہی روتے رہتے ہیں، وہ کبھی خوش نہیں ہوتے، ہمیشہ افسوس اور ہمیشہ شکوے اور شکایات کرتے رہتے ہیں۔ جو کوئی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی شکر گزاری اختیار کرتا ہے تو وہ اپنے ہی بھلے کا کام کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت اس کی نعمتوں میں اور اضافہ فرماتے ہیں، اور پھر یہ کہ اس کا اپنا دل بھی پرسکون اور خوش رہتا ہے۔ قرآن پاک میں فرمایا گیا کہ حلال اور پاک رزق کھاؤ اور پیو اور اپنے رب کے شکر گزار رہو۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 147 میں ہے کہ اگر تم شکر گزاری اختیار کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب نہیں دے گا، یعنی اس آیت میں اس طرح فرمایا گیا کہ اللہ تم کو عذاب دے کر کیا کرے گا کہ اگر تم شکر گزار ہو اور ایمان لاؤ، یعنی دو چیزیں، اگر تم شکر گزاری کا رویہ اختیار کرو اور ایمان لاؤ تو اللہ رب العزت اس بندے پر عذاب یا سختیاں نہیں نازل فرماتے۔ کتنا بڑا فائدہ ہے یہ۔ اللہ تعالیٰ تو شکر گزاری کو پسند فرماتے ہیں، الحمدللہ۔ اللہ رب العزت شکر گزاری کو پسند فرماتے ہیں کیونکہ یہ فطرت کے عین مطابق ہے، رائٹ؟ اور جو کسی کا شکر ادا نہیں کرتا، رب کا شکر ادا نہیں کرتا، تو وہ خلاف فطرت کام کرتا ہے۔ اب ہم نیکسٹ پیج پہ جائیں گے، اور نیکسٹ پیج پہ کیا ہے جناب؟ نیکسٹ پیج پہ سب سے پہلے ہم سورۃ النحل جو کہ 16 نمبر کی سورت ہے، اس کی آیت 112 یہ پڑھیں گے۔ اور قرآن پاک پڑھنے سے پہلے ہمیشہ یاد ہے نا آپ کو تعوذ اور تسمیہ، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمایا گیا وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً، اور اللہ تعالیٰ ایک بستی کی مثال بیان فرماتا ہے، کانت آمنۃ مطمئنۃ، کہ مطمئن، یہ جو آخری ہوتے نا، یہ تنوین ہوتی نا، دو زبر یا دو پیش، اس کو ایک پڑھا جا سکتا ہے، دونوں بھی پڑھ لے ایک تب بھی خیر ہے، لیکن ایک پڑھے تو زیادہ بہتر ہے۔ کانت آمنۃ مطمئنہ، کہ ہر طرح امن چین سے بستی تھی، یعنی اللہ رب العزت نے ایک مثال بیان فرمائی ایک بستی کی جو ہر طرح سے امن میں تھی اور اطمینان میں تھی، سکون میں تھی۔ یاتیھا رزقھا رغدا من کل مکان، یعنی آخر میں جو تنوین ہوتی نا، زبر ہو زیر ہو، دو پیش دو زیر یا دو زبر، تو اگر اس پہ رکنا ہو تو پھر ہم ایک پڑھتے ہیں، مکان نہیں پڑھیں گے، مکان پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یاتیھا رزقھا رغدا من کل مکان، ہر طرف سے رزق باغ فراغت چلا آتا تھا، یعنی اس بستی کو کوئی مشکل نہیں تھی، ان کے پاس ڈھیروں رزق تھا، رزق ان کے پاس آ جاتا تھا۔ فکفرت بانعم اللہ، تو مگر ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کی، عائشہ وشے انہوں نے ناشکری کی، مطلب قدر نہیں کی ان نعمتوں کی، تو پھر کیا ہوا؟ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ، تو پھر کیا ہوا؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اعمال کے سبب ان کو بھوک اور خوف کا لباس پہنا کر ناشکری کا مزہ چکھا دیا، یعنی ان پر بھوک اور خوف مسلط کر دیا گیا۔ وہ کیسے تھے؟ وہ امن میں تھے، اطمینان میں تھے، رزق ان کے ہر طرف سے ان کو رزق مل رہا تھا، تو انہوں نے گناہ کیا، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اللہ رب العزت کی نعمتوں کی ناشکری کی، تو کیا ان کا حال کیا ہوا کہ ان کو لباس پہنا دیا گیا جو اور خوف کا، بھوک اور خوف کا، یعنی ان پر اوڑھ دیا گیا، ان کو بھوک اور خوف میں مبتلا کر دیا گیا، اس وجہ سے کہ جو وہ کام کرتے تھے، کیا کرتے تھے؟ ناشکری کرتے تھے۔ اوکے، اب یہاں سے پڑھتے ہیں
सूरत नहल की इस आयत मुबारका में अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाशुक्री करने का एक अंजाम बताया गया है कि एक बस्ती थी जिसके लोग अमन और चैन से रहते थे, मगर उन्होंने अल्लाह ताला की नाशुक्री की तो इन्हें खौफ और भूख में मुब्तला कर दिया गया। हमें ये भी समझ लेना चाहिए कि अल्लाह ताला की नाशुक्री के मुख्तलिफ अंदाज हैं। कई लोग अल्लाह ताला की अनगिनत नेमतों से फैज़याब होने के बावजूद समझते हैं कि ये नेमतें उन्होंने खुद से यानी अपनी ताकत और अपने इल्म और हुनर से हासिल कर ली है। यानी इस वजह से वो कहते हैं कि ये तो हमने खुद हासिल कर ली हैं। तो हालांकि इंसान को मिलने वाली हर नेमत और हर ताकत और हर सलाहियत अल्लाह ताला ही की अता फरमाई गई है। ये लोग जो ऐसे होते हैं जो समझते हैं कि हमने खुद पैसा कमा लिया, हमने खुद इज्जत कमा ली, वो जरा सोचें कि तुम्हारी आंखें भी रब ने तुम्हें दी हैं, तुम्हारे कान भी तुम्हारे रब ने तुम्हें दिए हैं। तो अगर अगर परवरदिगार तुमसे आंखें और कान ही छीन ले तो कैसे तुम तरक्की कर सकते हो? कैसे तुम ये माल कमा सकते हो? कैसे तुम इतने जो है वो कामयाब हो सकते हो? तो हर इंसान को मिलने वाली हर नेमत, हर ताकत और हर सलाहियत अल्लाह ताला ही की अता फरमाई गई है और हर नेमत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से ही इंसान को मिलती है। ओके? इसी तरह बहुत से लोग जुबान से तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतों का शुक्र अदा करते हैं, मगर अच्छे खासे हालात होने के बावजूद भी हर वक़्त गिले-शिकवे ही करते रहते हैं, यानी रोते ही रहते हैं, शिकायतें ही करते रहते हैं, कभी खुश नहीं होते और कभी खुश नहीं होते, यानी अमलन नाशुक्री करते हैं। ऐसे लोग बेशक तस्बीह जो है वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह की पढ़ते रहें, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दिलों के हाल को जानता है। रब जानता है कि ये बंदा अल्हम्दुलिल्लाह की जो तस्बीह कर रहा है, वो वाक़ई शुक्रगुज़ार है कि नहीं है। तो रब के साथ हम झूठ नहीं बोल सकते। तो अमलन नाशुक्री ये है कि हम बेशक लफ्ज़ों में अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहें, लेकिन हमारे अंदर गिले-शिकवे हो, हर वक़्त हम कभी खुश ना रहें, तो इसका मतलब है कि हम अमलन नाशुक्री करते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह ताला की अता अता की हुई नेमतों को ज़ाया करके या इन नेमतों का गलत इस्तेमाल करके इनकी नाक़दरी और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाशुक्री करते हैं। यानी जो नेमतें इंसान को रब ने दी हो, ये मोबाइल ही है जो, ये भी अगर रब ने हमें दिया हुआ है तो इस पर भी हम अगर गलत चीजें देखेंगे, गलत काम करेंगे तो वो रब की अता फरमाई की नेमत का जो है वो गलत इस्तेमाल है, नाशुक्री है, नाकदरी है। अगर हम अपनी आंखों का गलत इस्तेमाल करते हैं, अपने कानों का गलत इस्तेमाल करते हैं, तो ये नाशुक्री है और नाकदरी है। और याद रहे कि हमने ऐसा नहीं बल्कि शुक्रगुजार बनना है। अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह। राइट जी। अब नेक्स्ट पेज पे जाएंगे और सबसे पहले कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले अपने रब का शुक्र अदा करेंगे और किस बात पर कि आज हमने जाना कि हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों का शुक्र अदा करने का हुक्म फरमाया गया है। शुक्रगुजारी का सही तरीका ये है कि इंसान के कल्ब और फिक्र यानी इसके दिल और दिमाग में इस बात का यकीन हो कि इसके पास जो नेमतें भी मौजूद हैं, दर हकीकत वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही की अता करदा है। सबसे पहले इस बात का इंसान को यकीन होना चाहिए उसके दिल और दिमाग में, यानी उसके सोचों में, उसके ख्यालात में और उसके यकीन में ये होना चाहिए कि जो नेमतें उसके पास हैं वो अल्लाह ताला की अता करदा है। और फिर इस यकीन के साथ साथ इंसान को ज़ुबान से भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नेमतों का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। यानी हमें जैसे कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया है अल्हम्दुलिल्लाह, तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह करते रहना चाहिए। ओके। किसी नेमत की शुक्रगुजारी में ये बात भी बहुत अहम और लाज़िम है कि हम रब की अता फरमाई गई चीज़ या सलाहियत का बेहतरीन इस्तेमाल करें। यानी हम ये देखें कि हमारे पास कौन-कौन से वसाइल हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हैं हमारे पास और उन चीज़ों का सही इस्तेमाल क्या है। अगर उनका सही इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो भी नाशुक्री है। यहाँ से पढ़ेंगे कुरान पाक में एक से ज्यादा मुकामात पर फरमाया गया है कि इंसान से उसको अता फरमाई गई नेमतों का हिसाब लिया जाएगा। यानी जो नेमतें इंसान को मिली हैं उसका हिसाब लिया जाएगा, उसका पूछा जाएगा। यानी हमारे हाथों और पाँव और कानों और जुबानों से हमारे बारे में पूछा जाएगा, हमारा हर चीज का हमारा हिसाब होगा।
تو شکر گزاری ایک ایسی صفت ہے جو دنیاوی زندگی میں بھی باعث رحمت و برکت بھی ہے، اور آخرت میں اجر و ثواب کا موجب بھی. یعنی یہ ایک ایسی صفت ہے، یہ ایک ایسی خوبی ہے انسان کی کہ جو شکر گزار بندہ ہوتا ہے وہ دنیاوی زندگی میں بھی اچھی زندگی گزارتا ہے، اور آخرت میں بھی اسے اجر و ثواب ملتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سب سے افضل بندے وہ ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کی کثرت سے حمد و ثنا کرنے والے ہوں گے، یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے شکر گزار بندوں میں شامل ہونا نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین. الحمدللہ آج ہم نے اپنے رب کا ایک اور حکم سنا، اور وہ کیا تھا؟ وہ تھا شکر گزاری کا. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے کہنا ہے اسلمت لرب العالمین، کہ اے میرے پروردگار میں نے اپنے آپ کو جھکا دیا، آپ نے مجھے حکم دیا اور اب میں انشاءاللہ اس حکم پر عمل کروں گا اور ہمیشہ عمل کروں گا. تو کیا ہونا چاہیے کہ جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے کہ صبح اٹھنے کے فوراً بعد شکر کرو، سونے سے اٹھنے کی دعا، اس کے بعد کھانا کھانے کی دعا، اور حتیٰ کہ واش روم سے نکلنے کی بھی دعا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہے. اور ہر دعا جو ہے وہ الحمدللہ سے ہی شروع ہوتی ہے. ہم نے ان دعاؤں کو بھی یاد کرنا ہے اور ان کو جو ہے ان کو پڑھنا بھی ہے، ان کے اپنے وقت پر ان کو پڑھنا بھی ہے. اور پھر یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہی جیسے کہ وہ ہر چیز جس چیز کو بھی دیکھتے تھے تو اس کے ہونے کی وجہ سے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے تھے. یعنی کپڑے بھی پہنتے تھے تو شکر کرتے تھے، اب یعنی سمجھ لیجئے کہ جوتا بھی پہنتے تھے تو رب کا شکر ادا کرتے تھے کہ اللہ رب العزت نے یہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں، تو ہم نے بھی ایسا ہی کرنا ہے انشاءاللہ. رائٹ جی. اور دوسرا کام ہم نے یہ کرنا ہے کہ اسی سبق کو آگے 4 لوگوں کو ہم نے آگے پہنچانا ہے، یعنی بتانا ہے. تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ صرف 4 پوائنٹ، بہت ساری باتیں ہم نے سیکھی ہیں اس میں، لیکن آپ کے لیے اسائنمنٹ کے طور پر صرف 4 پوائنٹ اس میں سے اس سبق میں سے یاد کر لیجئے، نوٹ کر لیجئے، اور پھر آپ نے وہ 4 لوگوں تک آگے پہنچانا ہے. یہ ہے آپ کی اسائنمنٹ. رائٹ جی. اور یہ کام آپ نے ضرور کرنا ہے انشاءاللہ. اوکے دین، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.